अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक? अच्छी बात है। अच्छा जी, आज हम हैं उर्दू की क्लास में और आज हम उर्दू की क्लास में क्या काम करेंगे? आपको याद है हम काम कर क्या रहे हैं आजकल? हमने क्या किया था पिछली क्लास में, या किस चैप्टर पर हैं हम? सबक कौन सा चल रहा है हमारा? याद है या भूल गए हैं? चलें, अगर भूल गए हैं तो मैं याद दिला देती हूँ। वैसे मुझे पता है आप भूले नहीं होंगे, ठीक है? कि जनाब हम जो है अपनी किताब के इस वक्त सबक नंबर 2 पर हैं, ठीक है, जिसका नाम है दस्तखत। याद आया ना? इसकी हमने कहानी भी सुनी थी पूरी, और इसके अलावा हमने इसकी रीडिंग सबक की पढ़ाई भी की थी, ठीक है? तो आज हम इसी सबक में से कुछ न्यू एक्टिविटी करने वाले हैं, ठीक है? अगली हम एक नई मश्क शुरू करेंगे आज, और वो मश्क क्या है भाई? वो मश्क है तफ़हीम की, सवाल जवाब की, ठीक? अच्छा, अब इसके लिए आपको पता है क्या करना है? आपने ये करना है कि आप जल्दी से अपनी बुक का पेज नंबर ज़रा 10 निकाल लीजिए। पेज नंबर 10 ओपन कीजिए अपनी किताब का। कर लिया सबने? वेरी गुड। अब देखिए आपके पास सबक नंबर जो हमारा 2 है दस्तखत, उसका सफ़ा नंबर 10 है। उसमें क्या एक्सरसाइज मौजूद है? सबसे ऊपर आपकी है तफ़हीम, ठीक, यानी सवाल जवाब मौजूद हैं, और हमें क्या करना है? हमें इन सवाल जवाब का तहरीरी मश्क मुकम्मल करनी है, ठीक है? हम इसे डिस्कस भी करेंगे और फिर आप इसे लिखेंगे भी। चलें फिर हम इसका आगाज़ करते हैं। अच्छा जी, तो अब देखिए आपके पास तफ़हीम में सबसे पहला सवाल क्या है? हाँ जी, सबसे पहला सवाल क्या है हमारा? सबसे पहला सवाल है फाउंटेन कलम का मौजिद कौन है? सवाल क्या है? फाउंटेन कलम का मौजिद कौन है? चलिए भाई आप मुझे बताइए, जल्दी से सोचिए। हमने तो सबक बहुत अच्छे से समझा था, याद है आपको? नाम याद है कि किसने फाउंटेन पेन ईजाद किया है? जल्दी से बताइए, जल्दी से। बिल्कुल ठीक। इसका जवाब क्या बनेगा? इसका जवाब बनेगा फाउंटेन कलम के मौजिद का नाम लुइस वाटरमैन है, ठीक है? चलें एक दफ़ा और पढ़िए मेरे साथ जवाब। फाउंटेन कलम के मौजिद का नाम लुइस वाटरमैन है, ठीक है? ये आपका हो गया पहला सवाल, ठीक? अच्छा जी, चलिए अब दूसरा सवाल पढ़ते हैं। दूसरे सवाल में हमसे क्या पूछा जा रहा है? दूसरे सवाल में आपसे पूछा गया है फाउंटेन कलम किस सन में ईजाद हुआ? सवाल पढ़िए दोबारा। फाउंटेन कलम किस सन में ईजाद हुआ? आपको याद है सबक में ये भी मौजूद था, और हमने इस पे बात भी की थी कि फाउंटेन कलम किस सन में ईजाद हुआ है। आपको याद है ना? दस्तखत का सबक याद है आपको? कि कैसे एक मुआहिदे पे दस्तखत के लिए बैठे थे, फिर लुइस वाटरमैन, उनका कलम नहीं चला, दस्तखत नहीं हो पाए, फिर किस तरह से उनके जहन में एक ख़्याल आया और उन्होंने फ़ैसला किया कि मुझे एक कलम ईजाद करना है। ये सारी चीज़ें थी ना? और फिर क्या हुआ था? और फिर उन्होंने जो है वो 1883 में इसके लिए कोशिशें शुरू कर दी थी। ऐसे ही था, और फिर 1 साल की मेहनत के बाद, मुख्तलिफ तजुर्बात के बाद 1884 में जो है ये कलम ईजाद हुआ था, है ना? तो इसका जनाब सवाल हमारा क्या है? फाउंटेन कलम किस सन में ईजाद हुआ? इसका जवाब फिर क्या होगा? इसका जवाब होगा फाउंटेन कलम सन 1884 में ईजाद हुआ। जल्दी से लिखिए आप सब भी। फाउंटेन कलम सन 1884 में ईजाद हुआ। शाबाश, मुकम्मल कर लिया आपने ये जवाब। चलें अब हम अपना तीसरा सवाल देखते हैं। अच्छा जी, तीसरा सवाल आपसे पूछा जा रहा है लुइस मेहमान से दस्तखत क्यों करवाना चाहता था? लुइस मेहमान से दस्तखत क्यों करवाना चाहता था? याद है आपको? क्या चीज़ थी? बिल्कुल ठीक, एक मुआहिदा होने वाला था। एक बड़ी कंपनी से वो एक मुआहिदा दस्तखत करवाने वाले थे, है ना? इसलिए वो चाहते थे कि जल्दी से उस एग्रीमेंट पे, उस मुआहिदे पे दस्तखत हो जाएं। ऐसे ही था, इसी तरह से था ना कहानी में।
چلیں پھر اس کا ہم جواب بناتے ہیں. اس کا جواب کیا بنے گا؟ ہمارا سوال ہے کہ لوئس مہمان سے دستخط کیوں کروانا چاہتا تھا. اس کا جواب بنے گا آپ کے پاس لوئس ایک بڑی کمپنی کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا تھا، اس لیے وہ مہمان سے دستخط کروانا چاہتا تھا. ٹھیک ہے، چلے دوبارہ ریپیٹ کیجئے میرے ساتھ ایک دفعہ جواب. ہم نے کیا لکھا ہے اس کا جواب؟ لوئس ایک بڑی کمپنی کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا تھا، اس لیے وہ مہمان سے دستخط کروانا چاہتا تھا. ٹھیک ہے جی، سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ جلدی سے آپ نے مکمل کیا ساتھ ساتھ یہ جواب بھی، شاباش. چلیں اب اگلا سوال ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے سوال میں ہم سے کیا پوچھا جا رہا ہے. اگلا سوال ہے ہمارا سوال نمبر 4. مہمان دستخط کرنے میں پس و پیش کیوں کر رہا تھا؟ مہمان دستخط کرنے میں پس و پیش کیوں کر رہا تھا؟ اس سوال کا مطلب کیا ہے کہ بھئی مہمان جو ہے وہ سوچ رہا تھا دستخط کروانے ہیں نہیں کروانے، کچھ الجھن کا شکار تھا. اگر ایسا تھا تو کیوں تھا؟ کیا وجہ تھی؟ جلدی سے بتائیے کیا وجہ تھی. ذرا یاد کیجئے سبق. یاد آیا نا آپ کو؟ بالکل ٹھیک. کیونکہ جو مہمان تھا اس کا یہ ماننا تھا کہ جب بھی وہ کوئی کام کرتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی اشارے مل جاتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ اشارے دے دیتا ہے کہ اسے یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اور اس وقت جب وہ دستخط کرنے کے لیے آیا تھا تو اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا، اسے لگ رہا تھا کہ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے مجھے کوئی اشارہ دیا ہی نہیں، تو میں دستخط کروں یا نہ کروں. اسی الجھن کا شکار تھا وہ. یہی بات تھی نا ہمارے سبق میں. تو اب ہم اسے کیسے بنائیں گے اپنے جواب میں؟ آپ اس کا سوال آپ کا ہے مہمان دستخط کرنے میں پس و پیش کیوں کر رہا تھا. ٹھیک ہے، تو آپ اس کا جواب لکھیں گے مہمان خدا کی طرف سے کسی اشارے کا منتظر تھا. شاباش. ٹھیک ہے، کیا لکھا ہم نے؟ مہمان خدا کی طرف سے کسی اشارے کا منتظر تھا. چلے یہ ہو گیا ہمارا سوال نمبر 4 بھی مکمل. اب ایک سوال اور ہے یہاں پہ. وہ کیا ہے؟ وہ ہے سوال نمبر 5 اور اس میں کیا پوچھا گیا ہے آپ سے؟ لوئس نے کیوں کہا یہ فضول قلم. کیا ہے سوال نمبر 5؟ لوئس نے کیوں کہا یہ فضول قلم. اب ذرا جلدی سے یاد کیجئے سبق میں ایسا کیا ہوا تھا؟ بالکل، جب وہ دستخط کرنے کے لیے قلم چلانے کی کوشش کی مہمان نے تو کیا ہوا تھا؟ قلم چلا ہی نہیں، ہے نا. اور پھر اس نے جب زور سے جھٹکا دیا تو روشنائی کا ایک چھیٹا جو ہے وہ اس کے معاہدے کے کاغذ پہ گر گیا. اور پھر جب دوبارہ قلم چلانے کی کوشش کی تو قلم پھر نہیں چلا. ایسا ہی ہوا تھا نا بالکل سبق میں. تو چلیں پھر ہم اس سوال کا جواب کیا بنائیں گے؟ سوال دوبارہ پڑھیں پہلے. لوئس نے کہا یہ فضول قلم. بھائی کیوں کہا تھا؟ کیوں کہا؟ اس کا جواب ہم لکھیں گے لوئس نے ایسا اس لیے کہا کہ دوسرا قلم بھی نہیں چلا اور قلم سے روشنائی کا قطرہ نکل کر کاغذ پر چپک گیا. دوبارہ پڑھیے. لوئس نے ایسا اس لیے کہا کہ دوسرا قلم بھی نہیں چلا اور قلم سے روشنائی کا قطرہ نکل کر کاغذ پر چپک گیا. چلیں اس طرح سے ہمارے یہ سوال 5 سوال جو ہیں یہ مکمل ہوتے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ بھی جلدی سے ان سوالات کے جوابات اپنی ایک کاپی میں بہت خوشخط طریقے سے لکھیں گے. ٹھیک، اور اس کے بعد اپنے ٹیچر کو اپنے مکمل کام کی تصویر بھیجیں گے اور آپ سے ٹیچر آپ کی ان سوالات کو زبانی بھی سن سکتی ہیں. آپ زبانی بھی جواب دے سکتے ہیں نا، کیونکہ سبق آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آیا ہے. ٹھیک ہے، چلیں اللہ حافظ.